अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई होप सो यू आर फाइन। अगर कोई इंसान आपकी फीलिंग को नहीं समझ रहा, चाहे वो आपका लाइफ पार्टनर है, आपका दोस्त है, आप उसके लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, बहुत कुछ आप एफर्ट कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उससे कोई परवाह ही नहीं, उससे फील ही नहीं हो रहा। और आप चाहते हैं कि यार अगले बंदे को कम से कम पता लगना चाहिए कि आप उसके लिए कितनी एफर्ट कर रहे हैं, या आप उससे कितनी ज़्यादा मोहब्बत कर रहे हैं, या आप इस रिलेशनशिप के लिए कितनी स्ट्रगल कर रहे हैं, कितनी कोशिश कर रहे हैं इस रिलेशनशिप को बेटर करने के लिए। तो 6 पॉइंट मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊँगा कि जिन पर अमल करके आप किसी भी शख्स को अपनी फीलिंग्स बआसानी बता सकते हैं। अच्छा जी, सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि जब आप किसी के लिए कुछ एफ़र्ट करते हैं, या कभी आप कोई बहुत ज़्यादा दुखी हैं या खुश हैं, तो सम टाइम तो लोग ऐसे होते हैं कि वो आपको देखकर, आपकी आँखों में देखकर आपको पहचान लेते हैं कि आज यार आप बड़े दुखी नज़र आ रहे हो, या आज तुम बहुत खुश हो, आज तुम बहुत परेशान हो। मतलब वो ऑटोमेटिकली फ़ील कर लेते हैं। और कुछ ऐसे भी लोग होते हैं कि जिनके लिए आप कुछ भी कर दें ना, उनको समझ नहीं आती। मतलब जब तक बंदा उनको बताए नहीं कि भाई मैं ये सिर्फ़ तेरे लिए कर रहा हूँ, या मैं कोई गिफ्ट दे रहे हैं तो भाई ये चीज़ मैंने सिर्फ़ तेरे लिए लाई है। मतलब वो तब उनको जाकर कुछ एहसास होता है, उनके अंदर कुछ फीलिंग्स आती हैं कि यार चलें ठीक है, कोई बंदा मेरे लिए भी, कोई दुनिया में ऐसा बंदा है जो मेरे लिए कुछ कर रहा है, या मेरे लिए मुझसे मोहब्बत करता है, या कुछ भी। तो अगर आपको वो कहते हैं ना कि वैसे आपकी फीलिंग्स को कोई नहीं समझ रहा, तो आप उसको ओपनली कम्युनिकेट करके बता सकते हैं कि आपके अंदर क्या फीलिंग चल रही हैं इस रिलेशनशिप को लेकर। आप परेशान हैं, आप खुश हैं, या जो आप महसूस कर रहे हैं ना, वो आपने इज़हार कर देना है, कम्युनिकेट कर देना है। सेकंड पॉइंट ये है कि आपने सामने वाले के जज़्बात को, इमोशंस को समझने की आपने कोशिश करनी है। क्या होता है कि कभी-कभार कोई इंसान आपको समझने की बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वो नहीं समझ पा रहा होता। या ये भी हो सकता है कि वो अपने अंदर कोई ऐसी जंग लड़ रहा हो, ठीक है? वो ऐसी प्रॉब्लम उसकी ज़िंदगी में हो कि वो शायद इस चीज़ पर उसका ध्यान भी ना जा रहा हो। लेकिन ये आपको कब समझ आएगी, जब आप उसकी जगह पर खुद को रखेंगे, उसके इमोशंस को, उसके एहसासात को, उसकी फीलिंग्स को समझेंगे, तो सारी बात आपको समझ आएगी कि यार असल में इस बंदे की ज़िंदगी में प्रॉब्लम है क्या? अब एक बंदा है, उसकी ज़िंदगी में कोई हेल्थ को लेकर इश्यू है, कोई करियर को लेकर इश्यू है, तो वो तो बेचारा अपनी टेंशन में है ना, वो तो, उसको तो किसी का कोई ख़्याल ही नहीं है, कोई उससे कुछ भी कह दे। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक बंदा जो है वो बीमार पड़ा है, बिस्तर पर पड़ा है। अच्छा, कोई ऊपर से आकर उसको कोई किसी भी चीज़ की कोई ऑफ़र कर दे कि यार आज तुम्हें मैं ये खाना खिलाता हूँ, मछली खिलाता हूँ, गोश्त खिलाता हूँ। तो उसके लिए तो कोई दुनिया का दी बेस्ट खाना भी होगा, तो वो उस चीज़ को इग्नोर कर देगा। क्यों? उसका दिल ही नहीं करेगा खाने को। अब वो खाना उसकी नीड ही नहीं है। तो आपको ये समझने की ज़रूरत है कि अब सामने वाला किस सिचुएशन में है। उसके इमोशंस को आपने अंडरस्टैंड करने की कोशिश करनी है कि ऐसा क्या है कि ये मेरी फीलिंग्स को ये बंदा नहीं समझ रहा। तो आपने खुद को उसके पॉइंट पर रख कर अंडरस्टैंड करना है, तब आपको अगली बात समझ आएगी। आपने सब्र करना है, सब्र करना है, और सब्र के साथ-साथ सामने वाले इंसान को थोड़ा टाइम देना है। देखें, कोई भी चीज़ है ना, वो उसके लिए थोड़ा एक टाइम होता है, उसकी एक लिमिट होती है। अब किसी की शादी होती है, तो शादी के अगले दिन कोई कहे कि जी मेरा बच्चा मैंने पैदा करना है, तो उसके लिए भी उसको कम से कम 9 माह 1 साल इंतज़ार करना पड़ता है। तो हर टाइम का एक मतलब कह लीजिए कि एक प्रोसेस होता है, हर चीज़ का एक प्रोसेस होता है। तो मोहब्बत डेवलप होते-होते, इमोशंस डेवलप होते-होते एक टाइम लग सकता है, और ये अगले इंसान पर भी डिपेंड करता है। अगला इंसान कितना सेंसिटिव है। अगर वो इमोशनल है, अगला बंदा खुद सेंसिटिव इंसान है, तो वो बहुत जल्दी फ़ील कर लेगा। जैसे ही वो अपने फेस से बाहर आएगा, तो उसको सब कुछ फ़ील हो जाएगा। लेकिन अगर सामने वाला मतलब सेंसिटिव नहीं है, तो उसको थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो आपने इस टाइम अगले को देना है खुला, ताकि वो अच्छे से फ़ील कर सके, महसूस कर सके आपकी फीलिंग्स को। तो जब तक वो फ़ील नहीं करता, उस वक़्त तक आपने सब्र इख्तियार करना है। इसके बाद अगला पॉइंट ये है कि आप अपने किसी फैमिली के बड़े बुज़ुर्ग से, या उसके उस इंसान के जो करीबी दोस्त हैं, या जो फैमिली मेंबर हैं, जो उसके ज़्यादा क्लोज़ हैं, आपने उनसे बात करनी करनी है।
ان کو بتانا ہے کہ آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں یا آپ کیسا فیل کر رہے ہیں، یا آپ کو نا بہت کچھ پتہ لگ جائے گا جب آپ اس کے دوستوں سے یا اس کے قریبی فیملی لوگوں کے ساتھ جب آپ بات شیئر کریں گے کہ آپ اندر سے کیسا محسوس کر رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے یہ آپ کی پرابلم سالو ہو جائے۔ لیکن جہاں پر بھی مسئلہ یہ آتا ہے کہ کوئی آپ کی بات کو سمجھنے والا ہو، لیکن یہ اب آپ نے دیکھ لینا ہے کہ جو بندہ اس کے ساتھ زیادہ اٹیچ ہے، جو اس کی نبض کو سمجھتا ہے، جو اس کی ویکنیسز کو جانتا ہے، اور وہ آپ کو بھی جانتا ہے، آپ بھی اس کو اچھی طرح اپنی بات سمجھا پاتے ہیں۔ اب یہ تو آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے نا، آپ کس طرح سامنے والے کو ایکسپریس کرتے ہیں کہ آپ کی فیلنگز کیا ہیں، آپ کیا بتانا چاہ رہے ہیں، آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کیا کچھ کر رہے ہیں، مطلب یہ کس طرح آپ سامنے والے کو بتاتے ہیں۔ اب یہ تو آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، اور سامنے والا اس بات کو، آپ کی بات کو کیسے لیتا ہے، یہ آپ اس کے اوپر میٹر کرتا ہے۔ اور لاسٹ پوائنٹ یہ کہ کبھی بھی کسی انسان کے اوپر آپ نے مطلب ایموشنز ایڈ نہیں کرتے رہنا ہے، یا اس کے اوپر آپ نے ڈپینڈ نہیں ہو جانا کہ فلاں میری فیلنگز کو سمجھے گا تو میں خوش ہوں گا، یا مطلب اپنی زندگی کو، خود کو سٹک نہیں کر لینا کسی انسان کے پیچھے کہ اب یہ میری فیلنگز کو نہیں سمجھ رہا تو اتنے تک میں کبھی خوش نہیں ہوں گا یا میں انجوائے نہیں کروں گا۔ آپ اپنی کوئی اور ایکٹیویٹیز ڈھونڈ لیں، اپنے شوق کے کام ڈھونڈیں، جو چیزیں، جو گیمز، جو کھانا، جو پینا، جو پہننا، جو کچھ بھی آپ کو زندگی میں پسند ہے، آپ اپنا فوکس، اپنا دھیان اپنی اور ایکٹیویٹیز میں لگائیں۔ کوئی کریٹیو کام کریں، یا جن کاموں میں آپ کو مزہ آتا ہے، آپ موویز دیکھتے ہیں، آپ کو گیمز کا شوق ہے، آپ ایکسرسائز کریں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں۔ تو جس طرح جیسے ہی آپ اپنے آپ کو دوسری ایکٹیویٹیز میں انوالو کریں گے نا، تو آپ کی ٹینشن کافی حد تک کم ہو جائے گی، آپ کا کتھارسس ہو جائے گا، آپ کی ٹینشن کم ہوگی، آپ کا موڈ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو موڈ ٹھیک ہوگا تو شاید آپ کے مائنڈ میں کوئی اچھی بات آ جائے، یا آپ کو اس پرابلم کی جڑ کا پتہ لگ جائے۔ لیکن جب آپ خود ہی ڈپریسڈ ہوں گے، پریشان ہوں گے، ہر وقت جو ہے وہ سیڈ ہوں گے، تو آپ کو تو سامنے والے کی صحیح چیز بھی غلط نظر آئے گی، کیونکہ آپ پریشان ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اگر کالی اینک لگا کر آپ دنیا کو دیکھیں گے تو سب چیز آپ کو کالی نظر آئے گی۔ تو خود کو ٹھیک رکھیں، اپنی مینٹل ہیلتھ کا اپنے خیال رکھ رہے ہیں، خود کو بیزی رکھیں، اپنے شوق کے کام کریں۔ باقی انشاءاللہ یہ ایک موڈ سوئنگ بھی ہوتی ہے لوگوں کے، مطلب کبھی کبھار ویسے ہی موڈ نہیں ہوتا تو شاید آپ اس چیز سے پریشان ہوں، تو یہ تو ہر انسان کے ساتھ زندگی میں چلتا ہے۔ کبھی کبھار کچھ نہ ہوتے ہوئے بھی بندہ سیٹ ہوتا ہے، اور کبھی کبھار یہ آپ نے پرسنلی فیل کیا ہوگا، کبھی کبھار کچھ نہ ہوتے ہوئے بھی بندہ بہت ہیپی ہوتا ہے۔ تو یہ موڈ جو ہیں یہ چینج ہوتے رہتے ہیں، تو آپ نے تھوڑا صبر کرنا ہے، انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور اپنے آپ کو اپنے زندگی میں گولز بنائیں، اپنے ٹارگٹ بنائیں، اور ان کے لیے محنت کریں، اور پرسنل گرومنگ کے اوپر کام کریں، اپنے اوپر کام کریں، اپنی ذات کے اوپر انویسٹ کریں، خود کو ٹائم دیں، اپنے شوق کو پہچانیں۔ تو انشاءاللہ جب آپ کریٹیو کام کریں گے، خود کو بیزی رکھیں گے، تو آئی گرینٹڈ انشاءاللہ آپ کی زندگی کی 50% پرابلم تو خود ہی سالو ہو جائیں گی، کیونکہ جب بندہ فری ہوتا ہے تو اس وقت مائنڈ کہیں نہ کہیں کی کوئی پرابلم ہوتی ہے اٹھا کر آپ کے سامنے لے آتا ہے۔ لیکن جب آپ بزی ہوں گے تو آپ کی ٹینشنیں، آپ کی پریشانیاں کافی حد تک کم ہو جائیں گی۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے، اور ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک بھی کر دینا ہے، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔